नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ और दवा प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। नाज़रीन, अल्लाह के यहाँ दुआ से ज़्यादा कोई अमल अजीज़ नहीं, यानी इंसानों के अमाल में दुआ ही को अल्लाह के रहमत व इनायत को खींचने की सबसे ज़्यादा ताकत है। जिसके लिए दुआ का दरवाज़ा खुल गया उसके लिए रहमत के दरवाजे खुल गए, और अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब यह है कि बंदा उससे आफ़ियत की दुआ करे। दुआ को मोमिन का ख़ास हथियार यानी उसकी ताकत बताया गया है। दुआ आफात से हिफाजत का ज़रिया भी है। नाज़रीन, न्यूज़ 18 ने अपनी नौइयत का पहला प्रोग्राम शुरू किया है जिसमें आप अपने मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा 180041925154, ये टोल फ्री नंबर है। एक और नंबर है 9989974324, इस पर भी आप कॉल कर सकते हैं। अगले 1 घंटे तक हमारे साथ मौलाना डॉक्टर सज्जाद अहमद नदवी साहब जुड़ रहे हैं, जो आपके सवालों के जो भी बेहतर हल होंगे कुरान और सुन्नत की रोशनी में वो दिया जाएगा। बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो सज्जाद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो सज्जाद साहब, प्रोग्राम शुरू करने से पहले दुआ की अहमियत पर एक सरसरी नज़र डाल दीजिए, एक रोशनी डाल दीजिए, उसके बाद बाकायदा कॉलर को इंशाल्लाह शामिल करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। दुआ एक ऐसी इबादत है जो इंसान की और ख़ास तौर से मोमिन की किस्मत बदल जाती है। दुआ ही अल्लाह को राज़ी करने का ज़रिया है। अल्लाह खुश होता है, दुआ से तकदीर बदल जाती है। अद्दुआ रद्दुल क़ज़ा, दुआ करते रहना चाहिए। इंसान जल्दबाज है। वो इंसान चाहता है कि जल्दी दुआ कबूल हो, लेकिन हर इंसान की दुआ कबूल होती है बशर्ते कि जो दुआ की जो शराइत हैं उस शराइत के साथ दुआ मांगी जाए। बार बार ये बात कही जाती है कि यकीन के साथ, कामिल यकीन के साथ अल्लाह पर भरोसा करके हम जो दुआ मांग रहे हैं अल्लाह ज़रूर कबूल फरमाएगा, इसलिए कि अल्लाह के हाथ में सब कुछ है। मौत, ज़िंदगी, रिज़्क़, बरकत, परेशानी को दूर करने वाला अल्लाह ही है। सेहत, तंदुरुस्ती अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह का मामला कुन फ़यकून का है। अल्लाह कहता है ये काम हो जाता है, वो काम हो जाता है। लेकिन इंसान को चाहिए इखलास के साथ, अच्छी नीयत के साथ गिड़गिड़ा कर अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा कर रोए। अल्लाह को रोना बहुत पसंद है। जब इंसान 2 कतरा आंसू बहाता है, अल्लाह के सामने रोता है, अल्लाह ज़रूर कबूल फरमाता है। अल्लाह तबारक व तआला उसको क़यामत के दिन अपने साये में रखेगा, जब कोई साया नहीं होगा। जो इंसान अल्लाह की खातिर, अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए कोई काम करता है, कोई अमल करता है, तो अल्लाह उससे खुश होता है, उसके अमल को कबूल फरमाता है। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते थे, मुझे इसकी परवाह नहीं है कि दुआ कबूल हो न हो, लेकिन मुझे इसकी अल्लाह में तौफ़ीक़ दे कि हम दुआ मांगते रहें, दुआ जारी रखें। इसलिए इंसान को चाहिए कि दुआ कबूल हो या न हो, दुआ जारी रखे। और दुआ रद्द नहीं होती। बाज़ दुआएं तो दुनिया में कबूल हो जाती है, देर से हो या जल्द हो, लेकिन बाज़ दुआ ऐसी होती हैं जो अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा आखिरत में। जब इंसान आखिरत में अल्लाह के सामने हाज़िर होगा तो अल्लाह फरमाएगा, तुमने उस दिन उस तारीख़ में दुआ मांगी थी, मैंने कबूल नहीं किया था, आज तुम मांगो मैं तुम्हें दूंगा। इसलिए दुआ कबूल होती है। इंसान यकीन के साथ दुआ मांगे, इसलिए कि दुआ रहमत है, इससे रहमत का दरवाज़ा खुल जाता है।
آسمان زمین کا نور ہے، دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا ہی عبادت ہے۔ اس لیے انسان جو ہے جو کوئی بھی عبادت کرے اللہ کے سامنے گر گرا کر روئے، جس طرح ایک بچہ اپنی ماں سے لپٹ کر روتا ہے، گر گراتا ہے، اس سے کہیں زیادہ انسان کو چاہیے، مومن بندہ کو چاہیے اللہ کے سامنے گر گرائے روئے، تو انشاءاللہ اللہ ضرور قبول فرمائے گا۔ چلیے اس لیے انشاءاللہ دعا کے اندر قوت ہے، جی جی دعا کے اندر روحانیت ہے، دعا کے اندر اللہ کی نصرت ہے، دعا قیمتی سرمایہ ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے دعا مانگنے کی ہر وقت ہر آن۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین آپ پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں۔ مولانا ڈاکٹر سجاد احمد ندوی صاحب ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جو اگلے 1 گھنٹے تک ہمارے ساتھ رہیں گے اور آپ اپنے سوالات کر سکتے ہیں۔ قرآن اور سنت کی روشنی میں جو بہتر حل ہوگا وہ آپ کو بتایا جائے گا۔ 180041925154 یہ ٹول فری نمبر، ایک اور نمبر ہے 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ ایک کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہے ہیں؟ گوا سے بات کر رہی ہوں۔ گوا سے بات کر رہی ہیں، بتائیے سوال پوچھیے اپنا۔ میرا 2 سوال ہے۔ وہ 8 دنوں میں 15 دنوں میرے پتی کا ایکسیڈنٹ ہو گئے شوہر کا۔ آج وہ بچے کا؟ شوہر کا 15 دن ہو گئے اور اس کا آج ٹانکے کھولنے کا ذرا کچھ دعا رہی تو بتاؤ میرے کو۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے۔ اور ایک میرا مسئلہ ہے اور سپنے اس کو بہت خراب سپنے پڑتے ہیں خواب میں۔ ٹھیک ہے، وہی وہ میرا 2 دعا کچھ بھی بتائیے۔ چلیے بہتر ہے، بہت بہت شکریہ۔ تو سجاد صاحب بہن کا گوا سے سوال ہے کہ ان کے شوہر کا 15 دن پہلے ایکسیڈنٹ ہوا ہے، آج شاید ان کی پٹیاں وغیرہ جو بھی ہیں وہ کھلیں گی، تو سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو اس کے لیے کچھ دعا بتا دیجیے۔ اس کے علاوہ برے خواب آتے ہیں ان کو، اس تعلق سے کوئی اگر دعا ہو یا وظیفہ ہو تو بتا دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے 3 دفعہ۔ یہ دعا 17 پارے میں ہے، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ یہ سورہ توبہ کی آخری آیت ہے۔ 7 دفعہ پڑھ کر جہاں تکلیف ہو، جہاں ہڈی ٹوٹ گئی ہے یا کوئی بھی معاملہ ہو وہاں دم کرے، پڑھتے رہے اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا۔ یہ دعا پڑھتی رہیں گی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے گا۔ برے خواب دیکھنا اگر برابر دیکھتی ہیں تو چاہیے کہ چاروں قل پڑھے، آیت الکرسی پڑھ کر، اور 7 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں، شروع آخر میں درود شریف پڑھ لیں، ہاتھ پر دم کر کر پورے جسم پر پھیریں اور ہاتھ کو تھپتھپائیں، تو انشاءاللہ یہ عمل جاری رکھیں جب تک کہ برے سپنا بند نہ ہو جائے، بلکہ اگر بند بھی ہو جاتا پھر بھی عمل جاری رکھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے گا اور برے خواب سے اللہ تعالیٰ ان کو نجات دے گا۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام۔ جی کون بول رہے ہیں، کہاں سے؟ جی بنگلور سے بات کر رہی ہوں۔ بنگلور سے، جی سوال پوچھیے اپنا۔ دیکھیے میرا 2 سوال ہے، میں پہلے بھی یہ سوال کر چکی ہوں۔ میری شادی ہو کے 9 سال ہو گیا، تو پی کے جھگڑا کر کے میرے پتی مجھے طلاق کر کے ایک جھاڑ کے نیچے دے دیے۔ 3 طلاق؟ ہاں، میں طلاق پکارتی ہوں بول کے پی کے تھے وہ، پینا میرے کو مارنا، مجھے بہت ظلم کرے، میں اس لیے وہ ایک جھاڑ کے پاس جا کے آٹو میں مجھے خوب مار کے پی کے طلاق بول دیے۔ ٹھیک ہے، وہ میں مفتی صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ 7 سال ہو گیا، 7 سال ہو کے تو وہ میں نہ اس کی صورت دیکھی نہ میں وہ میرے صورت دیکھے۔ ٹھیک ہے، اب میں نہیں ملنا چاہتی، میں عمرہ کو جانا کر کے ارادہ کر چکی ہوں، جا سکتی ہوں، بولتے شوہر کا خلا لینے کے بعد میں جا سکتے، وہ نشے میں کچھ کو طلاق بول دیا۔ نشے میں تھے؟ ہاں، پیچھے میرے کو مار پیٹ کر کے میرے کو ایسا بول دیا، اس کے بعد میں پھر آ کے معافی سے ہے میں پیچھے بول دیا کر کے۔
उम्रा करने आप अकेले जाना चाहती हैं? हाँ हाँ हाँ, मेरे भाई मेरी ननन के साथ, वो मेरे भाई बहवत के साथ मैं जाना चाह रही हूँ। तो वो थोड़े आदमी बोलते तलाक लेके जाना, थोड़े आदमी बोलते नहीं हो आपने गया। तो बोला उन्होंने तलाक दे दिया है। नहीं पी के नशा में झाड़ के पास पुकार दिए, फिर आके मेरे को माफी चाह रहे कि मिल जा, मैं पी के बोल दिया, फिर मैं नहीं मना करने के बाद वो 7 साल हो गया। ओके ठीक है 7 साल हो गया, वो मेरी सूरत नहीं देखी और मैं उसकी सूरत नहीं देखी। ठीक है, थोड़े आदमी बोलते तलाक हो के तू जाना उम्रा, नहीं तो नहीं बोलते। इसीलिए मैं मुफ्ती साहब से पूछना चाहती हूँ, मुझे प्लीज मुझे बता दीजिए। ठीक है। हाँ, और मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, मैं दूसरा घर बदल के हूँ, इधर दरगाह है और गौसे पाक का निशान है, नई बिल्डिंग में आके हूँ। वो घर को आए जैसे मेरी बच्ची की और मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, एक दिन बुखार, एक दिन सर का दर्द, ऐसा। ये घर में अल्लाह की इबादत ऐसा कर रहे हैं मेरे बच्चे, माशाल्लाह, मैं भी कर रही हूँ, लेकिन तबीयत ठीक नहीं रहती, उसका जवाब होना मुझे। चलिए बेहतर इंशाल्लाह बताया जाएगा। तो सज्जाद साहब, बहन का बेंगलुरु से सवाल था, इससे पहले भी शायद इन्होंने ये सवाल किया था, बता रही हैं 9 साल एक बार बोला उन्होंने, उसके बाद दोबारा 7 साल भी बोला। 7 साल पहले इनके शौहर ने इनके सामने नहीं बल्कि नशे की हालत में कहीं बाहर सड़क पर 3 तलाक दे दी थी। उसके बाद से दोनों अलग रह रहे हैं, एक दूसरे की शक्ल नहीं देखी है। अब ये उम्रे पे जाना चाहती हैं, तो ये क्या दोबारा उनसे तलाक लें या तलाक इनकी हो चुकी है, इस ताल्लुक से कुछ जानना चाह रही हैं। इसके अलावा नए घर में जब से शिफ्ट हुई हैं, इनकी उनकी बच्ची की तबीयत ठीक नहीं रहती, इसके लिए कोई दुआ कोई वजीफ़ा हो तो बता दीजिए। जहाँ तक ताल्लुक़ है तलाक़ का, तलाक़ वाक़ हो गया, चाहे नशे में दे या नशे में न दे, तलाक़ अगर दे दिया तलाक़ वाक़ हो गया। और रहा उम्रे की बात, महरम के साथ उम्रा कर सकती हैं, क्योंकि अब तो उनकी जौजत में न रही, शौहर की जौजत में न रही, इसलिए महरम के साथ, भाई के साथ जा सकते हैं जो महरम है, और उम्रा कर सकती हैं, इसमें कोई मुज़ायक़ा नहीं। परेशानी के लिए या बीमारी के लिए या सलामो 300 मरतबा रोज़ाना सुबह शाम पढ़ें, और साथ साथ अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह पढ़ती रहें, जितना मुमकिन हो पढ़ें। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमाएगा, अल्लाह ताला उनकी हालत को दुरुस्त फरमाएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? जी हम लोग नासिक से बोल रहे हैं। नासिक? हाँ जी बिल्कुल, सवाल पूछिए अपना। टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजिए या टीवी से थोड़ा सा दूर होकर बात कीजिए बहन, आपकी आवाज़ नहीं पहुंच रही हम तक। जी मेरा सवाल ये है, लड़की के लिए, हाँ लड़की के लिए रिश्ता चाहिए, आते हैं चले जाते हैं, कुछ दुआ बताइए हमको अच्छे से, ठीक है, घर की परेशानी के लिए भी। चलिए ठीक है। और कोई सवाल? जी नहीं, खाली बस यही मेरी लड़की चलिए। है, वो पीछे बोले थे दुपट्टा नहीं कैसा लड़की का वापरेला दुपट्टा ऐसा दबा के रखना, कुछ समझ नहीं आया था, पीछे मौलाना बताए थे। चलिए बेहतर लड़की के लिए रिश्ता नहीं आ रहा है, बेहतर है इंशाल्लाह बताया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो सज्जाद साहब, बहन का नासिक से फ़ोन था, इससे पहले भी शायद इन्होंने कॉल किया था कि लड़की है, रिश्ता नहीं आ रहा है, अगर देखने वाले भी आ रहे हैं तो रिश्ता पक्का नहीं हो पा रहा है, तो इस तारुक से कोई दुआ हो कोई वजीफ़ा हो तो बता दीजिए। अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दआह व यक्शिफुस्सूअ, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दआह व यक्शिफुस्सूअ। 20वें पारे की आयत है, शुरू ही में है, जब शुरू करेंगे 20वां पारा तो उसी सफ़ा में है, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दआह व यक्शिफुस्सूअ पढ़ती रहें जहाँ तक मुमकिन हो, चलते फिरते। ये तसव्वुर करें कि अल्लाह ताला हमारे रिश्ते, हमारे बेटी का रिश्ता जो है गैब से मदद फरमाए और बेहतर से बेहतर जुड़ा अता फरमाए। एक और दुआ है, उसको भी पढ़ें, रब्बी इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, रब्बी इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ये भी 20वें पारे में है, आगे है, एक पाव के बाद है, इसकी भी तिलावत करते रहें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आसानी अता फरमाएगा। इस्तिग़फ़ार खूब पढ़ें, इस्तिग़फ़ार से मसाइल बहुत हल होते हैं।
چھوٹے بڑے گناہ سب اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. استغفار کی کثرت کرتے رہیں. چلیے بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اللہ بہتری کرے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں. مولانا ڈاکٹر سجاد احمد ندوی صاحب ہمارے ساتھ پٹنہ سے جڑے ہوئے ہیں جو لگاتار آپ کے سوالوں کے بہتر حل قرآن اور حدیث کی روشنی میں دے رہے ہیں. 180041921554 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں. ایک کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ میں نعمت سے بول رہی ہوں. معراج. جی جی سوال پوچھیے اپنا. سوال پوچھیے اپنا. وہ میری ممی کا بی پی لو ہو رہا ہے اور ان کی وہ دھڑکنیں بھی چل رہی ہے اور کمر بہت درد کرتی ہے. تو میری ممی کے بی پی لو ہوتا ہے تو وہ اس میں کمر میں درد ہے. ہاں اور کچھ؟ اور ہاتھ میں بھی درد کرتے ہیں. جو اس کے لیے کچھ دوا یا کچھ ہو تو. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اور ہاں بولیے. سوال ہے میرا کہ وہ ہمارے نیا گھر بنا ہے, اس میں ہم رہنے کے لیے اب جائیں گے تو اس میں برکت اور خوشی رہے, وہ دعا کچھ بتا دو. ٹھیک ہے, نیا گھر تیار ہو گیا ہے؟ جی چلیے بالکل بتایا جائے گا انشاءاللہ. تو سجاد صاحب بہن کا کال تھا. 2 سوال ہیں. ان کی والدہ کا بی پی کافی لو رہتا ہے, اس کے علاوہ کمر میں ہاتھ میں کافی درد رہتا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور سوال کیا کہ نیا گھر ان کا تعمیر ہوا ہے, اب نئے گھر میں وہ شفٹ ہونا چاہتی ہیں, تو کوئی بہتر دعا ہو جس سے خیر و برکت رہے گھر میں, تو کوئی بہتر دعا یا وظیفہ ہو تو بتا دیجیے. سلام قولا من رب الرحیم, یہ قرآنی دعا ہے. سلام قولا من رب الرحیم. خوب پڑھیں, کثرت سے پڑھیں, جتنا ممکن ہو پڑھتی رہیں. درد کی دعا ہے. وبالحق انزلنا وبالحق نزل وبالحق انزلنا وبالحق نزل. 15ویں پارے میں ہے یہ آیت مبارکہ. اس کی تلاوت کرے جتنا ممکن ہو. جہاں درد ہے ہاتھ پر دم کر کے پھیریں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی شفاعت فرمائے گا. اور گھر میں برکت کے لیے ہے. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. یہ آیت مبارکات پڑھتی رہے اور سورہ بقرہ کی آخری رکوع تلاوت کریں روزانہ پابندی کے ساتھ. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ سے آخر تک پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں برکت بھی دے گا, اللہ کی مدد بھی ہوگی. چلیے بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. تو پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہے ہیں پہلے یہ بتائیے, کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں بیلگام سے بول رہی ہوں. میرے ابا جو ہے وہ بہت شراب پیتے ہیں, بہت نشہ کرتے ہیں. وہ ان کو کم کرنے کے لیے کیا کرنا, وظیفہ بتائے کچھ تو. ٹھیک ہے بالکل اور کوئی سوال؟ ہاں, اور تھوڑا ان کی حالت بھی بہت خراب ہو گئی ہے ابھی, تو بہت الٹیاں بھی ہو رہی ہیں ان کو, تھوڑا کچھ بولے. حالت خراب ہوگی کس طرح, مالی حالت یا اور کوئی؟ نہیں, حالت خراب کی مراد کیا ہے, مطلب کس طرح کی حالت خراب ہو رہی؟ پیسے وغیرہ سے؟ الٹیاں ہو رہی. اچھا الٹیاں ہو رہی ہیں. اوکے ٹھیک ہے. چلیے بہت بہت شکریہ, آپ نے بیلگام سے کال کیا. تو ڈاکٹر صاحب بیلگام سے بہن کا کال تھا کہ ان کے والد صاحب شراب بہت پیتے ہیں, اس کے علاوہ طبیعت بھی ان کی خراب ہے, الٹیاں وغیرہ ہو رہی ہیں, تو شراب کو چھڑوانے کے لیے کوئی بہتر اگر دعا ہو, کوئی وظیفہ ہو تو بتا دیجیے. قرآن کی دعا ہے وَهَدَيْنَاهُمَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ. وَهَدَيْنَاهُمَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ 141 مرتبہ پڑھیں. تصور کریں اللہ تعالیٰ ان کو جو شراب کی آیت لگ گئی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو اس سے دور رکھے اور اس کے دل کے اندر اللہ ہدایت دے. ایک اور دعا اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون, پہلے پارے میں ہیں, شروع ہی میں ہیں سورہ بقرہ کے. تو یہ تلاوت کریں, تصور کریں اللہ تعالیٰ میرے والد کو شراب کے جو عادی ہیں اللہ تعالیٰ اس سے دور فرمائے اور اس کو ہدایت دے.
انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی ہدایت فرمائے گا۔ چلیے انشاءاللہ تو ناظرین دعا اور دعا پروگرام جاری ہے۔ 180041925154 یہ ٹول فری نمبر ہے، 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ مولانا ڈاکٹر سجاد احمد ندوی صاحب لگاتار ہمارے ساتھ جڑے ہیں، جو آپ کے سوالوں کے جواب قرآن اور سنت کی روشنی میں جو بہتر ہے وہ بتا رہے ہیں۔ ایک کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ذرا ٹی وی سے دور ہو کر بات کیجیے برائے مہربانی، تھوڑا سا دور ہو جائیے ٹی وی سے۔ جی ہاں بولیے، سوال پوچھیے اپنا۔ جی میں اپنا گھر بنوا رہی ہوں، لیکن کچھ نہ کچھ ایسی پریشانی ہوتی ہے کہ پورا ہو ہی نہیں پاتا ہے۔ تو کس طرح کی دقتیں پیش آ رہی ہیں؟ میں کبھی پیسے کی، کبھی کس چیز کی، ہر وقت کچھ نہ کچھ ہو ہی جاتا ہے، جس کی وجہ سے گھر کمپلیٹ ہو ہی نہیں پا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اور کوئی سوال؟ جی نہیں، اور سب پریشانی یہی ہے کہ گھر کمپلیٹ نہیں ہو رہا، پر رینٹ پہ رہتے ہیں تو بہت طرح کی دقت آتی ہے۔ چلیے بالکل انشاءاللہ جو بھی بہتر ہوگا اس کا حل بتایا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ آپ نے کال کیا۔ تو سجاد صاحب، بہن کا سوال تھا کہ وہ اپنا گھر تعمیر کروا رہی ہے، نیا گھر تعمیر کروا رہی ہیں، لیکن وہ مکمل نہیں ہو پا رہا، کچھ نہ کچھ وجوہات، کچھ نہ کچھ پریشانی اس میں حائل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے دقتیں پیش آ رہی ہیں۔ تو کوئی بہتر وظیفہ ہو، کوئی بہتر دعا ہو تو بتا دیجیے۔ سورہ اعراف کی ایک آیت ہے، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ روزانہ 41 مرتبہ پڑھے، اور یہ خیال رکھے اللہ تعالی ہمیں گھر میں جو پریشانی ہے یا گھر نہیں بن رہا ہے، کمپلیٹ نہیں ہو رہا ہے، مکمل نہیں ہو رہا ہے، اے اللہ تو اس کو مکمل کر دے۔ اور ساتھ ساتھ یا فتاح، یہ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے، یا فتاح، یا فتاح پڑھتی رہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے مسائل کو حل فرمائے گا، ان کے لیے راستہ کھول دے گا انشاءاللہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ ہاں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن کون بول رہے ہیں، کہاں سے؟ میں ایم پی سے شہناز بول رہی ہوں۔ جی شہناز صاحب بتائیے۔ ہمارے دیور کا لڑکا دانش نام ہے اس کا، وہ اتنا 1 مہینہ ہو گیا کھو چکا ہے، ابھی تک ملا ہی نہیں۔ کیا عمر ہے اس کی؟ 17 سال۔ 17 سال کی، ٹھیک ہے۔ اور ہم نے ہے نا آیت کریمہ کا دور بھی کروا لیا، سورہ طارق بھی پڑھ رہے ہیں، جو جیسا بتا رہا ویسا کر رہے ہیں، 7 بار یا مویدو بھی پڑھ رہے ہیں، اور مطلب یاسین شریف اور جو بھی جیسا بھی جو بتا رہا وہ سب کر رہے ہیں، لیکن اس کا کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا، کوئی نام و نشان ہی نہیں چل رہا۔ اتنا ڈھونڈنا، پولیس کیس وغیرہ سب کر دیا، لیکن کچھ پتہ نہیں۔ آپ دعا کیجئے کہ وہ مل جائے۔ بالکل بالکل انشاءاللہ۔ ہماری بہن کے لیے دعا کیجئے کہ اس کا ورگ 2 میں سلیکشن ہو گیا ہے سرکاری سروس میں، وہ بہت پریشان ہے، تو اس کا سلیکشن ہو جائے تو دعا کرنا۔ چلیے بالکل انشاءاللہ، بہت بہت شکریہ آپ نے کال کیا۔ تو ڈاکٹر صاحب، بہن شہناز کا فون تھا، ان کے دیور کا لڑکا ہے، 17 سال عمر ہے، گھر سے غائب ہے، ہر جتن کر لیا لیکن وہ مل نہیں پا رہا، تو کوئی بہتر اگر دعا ہو، کوئی وظیفہ ان کو بتایا جائے پڑھنے کے لیے جس سے وہ گھر لوٹ آئے۔ 20ویں پارے میں ایک آیت مبارکہ ہے، فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا، فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا۔ یہ آیت مبارکہ 41 مرتبہ پڑھے اور اس بچے کے بارے میں تصور کرے، اے اللہ اس بچے کو تو ملا دے، اور انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ آیت مبارکہ کے ساتھ کرتی رہے، پڑھتی رہے یا پڑھتے رہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اللہ تعالیٰ ان کے بچے کو گھر جو واپس کر دے گا۔ کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میں شبنم بول رہی ہوں، اتراکھنڈ سے۔ کہاں سے؟ اتراکھنڈ سے۔ اتراکھنڈ سے۔ جی سوال کیجیے اپنا۔ جی مجھے بتا دیجیے، ایک سوال تو میرا یہ ہے کہ 24 گھنٹے نا میرے دماغ میں کچھ نہ کچھ مطلب تھاٹس چلتے رہتے ہیں، یہ آنے تھاٹس صحیح ہے یا غلط؟ وہ تو سب کے دماغ میں کس طرح کے تھاٹ چلتے رہتے ہیں؟ اچھے برے
पूरे कुछ भी के काम होगा नहीं होगा, घर से बाहर ठीक निकलती है। हूँ जॉब के लिए या एग्जाम के लिए कि आज डर सा बना रहता है कि तो यार आज काम होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा। और यकीन पूरा है अल्लाह पे कि जात तो अल्लाह की है करने वाली। और ये बता दीजिए कि जब हमारी किस्मत आज से 50,000 साल पहले लिख दी गई है कि अल्लाह ने कौन कहाँ पैदा होगा, क्या होगा, फिर हम इतनी जद्दोजहद में क्यों हैं और क्यों इतने परेशान हैं, ये बता दीजिएगा। चलिए बहुत Thank you. बहुत शुक्रिया। तो डॉक्टर साहब, ये बहन का सवाल था, शबनम है, उत्तराखंड से सवाल कर रही है। तो इनका ये कहना है कि इनके दिमाग में हरदम कुछ ना कुछ चलता रहता है, कोई थॉट चलती रहती है, ये होगा नहीं होगा, ये कैसे होगा, ये कब होगा। दूसरा ये सवाल है कि जब हमारे लिए लिख दिया गया है कि कौन कब पैदा होगा, कहाँ पैदा होगा, कैसे मरेगा, तो क्यों इतनी बेचैनी है, क्यों इतनी परेशानी है लोगों को? ये इंसान की फितरी चीज़ है कि इंसान कुछ न कुछ सोचता रहता है, अच्छा हो या बुरा। ये शैतानी वसवसा भी होता है और अच्छी बात अल्लाह की तरफ से होती है। जब बुरे वसवसा हों, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन, अस्तग़फिरुल्लाह पढ़े, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, खूब पढ़े, चलते फिरते उठते बैठते, इसके लिए वज़ू शर्त नहीं है। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक नस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक नस्तगीस, ये भी पढ़े। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमाएगा और गलत जो ख़यालात है अल्लाह ताला उससे दूर फरमाएगा। अच्छी बात आना अच्छी चीज़ है, लेकिन बुरे ख़यालात आना, बार बार आना, ये शैतानी वसवसा है। उससे बचने के लिए अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन ये पढ़ती रहें। और एक और सवाल था बहन का, उन्होंने कहा कि जब पहले से किस्मत लिख दी गई है तो फिर इतनी बेचैनी, इतनी परेशानी क्यों होती है इंसान को? तकदीर की दो किस्म है, तकदीर मुबरम, तकदीर मुअल्लक़। तकदीर मुबरम कहते हैं जो अल्लाह ने लिख दिया है वो होकर रहेगा, काला गोरा पस्ता कद लंबा, इसमें तब्दीली नहीं हो सकती। लेकिन इंसान जो है बुरे काम में लगा हुआ है, गलत काम में लगा हुआ है, या गलत उसको आयत पड़ गई है, तो इंसान दुआ करे तो अल्लाह ताला उनको हिदायत देगा, उनको सही रास्ते पर अल्लाह ताला उसको डाल देगा, बशर्ते कि अल्लाह के सामने यकसू होकर सच्ची और पक्की तौबा करे, ए अल्लाह तू ही माफ़ करने वाला है, तो अल्लाह ताला उनको हिदायत देगा। किस्मत की दो किस्म है, मुबरम और मुअल्लक़। मुअल्लक़ कहते हैं कि अगर हम कोई भी दुआ मांगेंगे किस्मत के बारे में या अच्छाई के बारे में, अल्लाह ज़रूर कबूल फरमाएगा, या गलत रास्ते से हटने के लिए दुआ मांगेंगे अल्लाह ज़रूर कबूल फरमाएगा। लेकिन काला गोरा या पैदाइशी गूंगा या कोई भी तकलीफ़ है, तख्लीकी तौर पर उसमें तब्दीली नहीं आ सकती। ये कि वो तख्लीक जो है वो मुबरम है और अल्लाह ने जो लिख दिया वो होकर रहेगा। अल्लाह के तकदीर पर हमें राज़ी होना है। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही, हम लोग पढ़ते हैं ना, उस पर तकदीर का लफ्ज़ आया है, मिन खैर शर्रिही, और मिन खैर शर्रिही पढ़ते हम लोग, तो उस पर हमको हर शर और खैर दोनों पर यकीन रखना है, और मरने के बाद ज़िंदा होने पर हमें यकीन रखना है। इसलिए मोमिन को घबराए नहीं, मोमिन को हर हाल में खुश रहना चाहिए। अल्लाह की नेमत मिले तो शुक्र अदा करे, अल्लाह परेशानी में डाले तो सब्र करे। दोनों हालत में अल्लाह ताला उनकी जो परेशानी को दूर फरमाएगा, अल्लाह ताला उनको उनसे खुश होगा, बशर्ते कि अल्लाह के दी हुई चीज़ पर राज़ी हो। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया जवाब देने के लिए। तो एक और कॉलर को शामिल करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन बोले, कहाँ से? अरे हम यहाँ से बोल रहे, मुजफ्फरनगर के पास तो है, मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश। इसके पास सराया है गाँव,
अरे हम बहुत, एक लड़का है हमारा बहुत परेशान है, हम बस उस बच्चे को ना कोई बीमारी बतावे कोई शुरू से ही, और ना कोई बस उसके दिमाग में है जने की परेशानी, ना तो नींद आवे उसे। बच्चे की उम्र कितनी है? अजी उसकी तो उम्र हो गई तो 18 साल की। तो क्या नींद नहीं आती? जी उसे छोटे से हुई, बस पहले तो नमूनिया हुआ, फिर उससे बुखार दस्त ऐसे ही चलता रहा, और वो ठीक हुआ, फिर ऐसा हुआ था जैसे दवाई दी तो उसकी आँख अलट पलट हो जाती, दवाई देते हुए कितनी देर में सांस आएगा, यूं होते होते वो कितने दिन में चल पाया, 8 साल में। फिर वो 8 साल का हो गया, उसे झिझकी सी आई, झिझकी सी आई जी, तो यहाँ पे दिखाया, उन्होंने कहा दिमाग वालों को दिखाओ। हमने दिल्ली दिखाया, जो मेंटल हॉस्पिटल है, उन्होंने भी कोई बस MRI भी कराई, वो CT स्कैन भी कराया, दिमाग का कोई बात नहीं बताई, बस दवाई देते रहे, बस ये ठीक नहीं हो पा रहा। उन्होंने ये कह दिया कि ठीक नहीं होना। तो अभी किस तरह की परेशानी है बच्चे को? बस अब तो यही है जी, पहले तो मार देता, थूक देता, वो कर देता, अब तो बस एक तो नींद नहीं आती उसे, एक क्या नाम जी, बस सिर को नु हिलाता रहे जी, और बस नींद नहीं आती, और अगर जो दवाई ना दो तो ना भूख लग पाए, बस ये परेशान, ना बोलता जी। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया मुजफ्फरनगर से। इंशाल्लाह जो भी बेहतर होगा वो बताया जाएगा। तो सज्जाद साहब, बहन का कॉल था मुजफ्फरनगर से, बच्चा है उनका 17 साल हो गया है, सो नहीं पाता है, दिमागी तवाज़ुन कुछ गड़बड़ बता रही हैं, छोटा था तब से ही प्रॉब्लम है, अभी तो उम्र 17 साल बता रही हैं, इलाज वगैरह कराया, दवाएं तो चल रही हैं, लेकिन उसका कुछ असर नहीं हुआ, क्या है डॉक्टर ये बता नहीं पा रहे। तो कोई अगर इसके लिए बेहतर दुआ हो, वजीफ़ा हो, को बहन को सुकून मिले, बच्चा ठीक हो जाए। अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्शिल करीम अन यशफियका 7 दफ़ा पढ़कर पानी में दम कर पिलाएं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमाएगा। और नींद के लिए है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ये आयत मुबारका 22वें पारे में है। ये आयत मुबारका 41 मरतबा पढ़कर बच्चे पर दम करे, या बच्चा पढ़ सकता है तो ख़ुद पढ़ के दम करें, इंशाअल्लाह अच्छी नींद आएगी। और या सलामो 300 मरतबा सुबह शाम पढ़ के दम करे बच्चे पर, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमाएगा, अल्लाह शफा अता फरमाएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो बहन ये अमल करके देखें, इंशाअल्लाह अल्लाह शिफा दे। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बोल रहे, कहाँ से? मेरा नाम शेख अफरोज है, मैं महाराष्ट्र जालना से बात कर रहा हूँ। सवाल करो अपना। हाँ, हमारे बहन को ने क्या ससुराल में बहुत ही तकलीफ देते हैं, तो उसके लिए दुआ बताइए। ठीक है। और हमारे अब्बा जो कारोबार करना जाते हैं तो वो कारोबार बंद हो जाता है किसी भी वजह से, तो वो कारोबार अच्छा चले उसके भी लिए दुआ। चलिए बिल्कुल बिल्कुल बताएंगे। अपना नाम बताइए। हमारा नाम शेख अफरोज। शेख अफरोज, चलिए। और एक और सवाल है, हमारा एक भाई है फेरोज नाम का, तो उन्होंने एक नया कारोबार शुरू किया है, तो उनका कारोबार अच्छा चले इसके लिए एक दुआ बताइए। चलिए बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह बताएंगे। शेख अफरोज बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो डॉक्टर सज्जाद साहब, भाई का कॉल था, उन्होंने 2-3 सवाल किया है। एक तो इनकी बहन को ससुराल में बहुत ज़्यादा तंग किया जाता है, इसके अलावा इनके वालिद कोई भी कारोबार करते हैं उसमें नुकसान उठाना पड़ता है। एक तीसरा सवाल भी था, इनके भाई ने कारोबार शुरू किया है, उसमें खैर बरकत के लिए कोई बेहतर दुआ हो तो बता दीजिए। ससुराल में उनको परेशान किया जाता है, ये दुआ पढ़ें, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना व अलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून। एक और दुआ है, इन्नल्लाह युदाफिउ अनिल लज़ीना आमनू इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ला खव्वानिन कफूर। यह आयत मुबारक 17 पारे में है, वो 10वें पारे में है, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना। यह आयत मुबारक पढ़ती रहें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उनके शर से, ससुराल वाले की जो को परेशान करते हैं, इनको अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाएगा।
فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین. یہ پڑھتی رہے اٹھتے بیٹھتے. فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین. اللہ تعالیٰ ان کی سزا بری کے شر سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے گا. روزی میں برکت کے لیے للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. یا رزاق یا رزاق یا رزاق دونوں پڑھیں. کاروبار شروع کریں یا برکت نہیں ہے, دونوں کے لیے یہ دعا ہے. للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. یا رزاق چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہیں. اور ایک دعا اور ہے, اس کو بھی پڑھیں انشاءاللہ. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. دعا تو خوب پڑھتے ہیں, پڑھنے والے خوب پڑھتے ہیں, لیکن یقین کے ساتھ نہیں پڑھتے کہ اللہ کا کلام ہے, ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا ہے. اس نیت سے پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو جو بھی کام کریں گے, جو بھی دعا مانگیں گے, ضرور قبول فرمائے گا. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. ہم موہان سے بول رہے ہیں, لکھنؤ کے پاس موہان کا جی قصبہ ہے, وہاں سے بول رہے ہیں. اور ہماری بھائی کی شادی کے 8 سال ہو گئے ہیں, اور وہ جو ہے پیتے ہوتے تھوڑا سے کچھ ہیں, اور ان کے ایک بھی بچہ نہیں ہے, اور بہت پریشان ہے. دوا بھی کر رہے, دعا بھی کر رہے ہیں, بہت پریشان ہے. ایسا کوئی عمل بتا دیجئے جس سے ہمارے بھائی کے یہاں بچہ ہو جائے. چلیے پیتے وغیرہ بھی بتایا آپ نے؟ جی لکھنؤ کے پاس میں موہان قصبہ ہے, وہاں سے بول رہے ہیں. نہیں ٹھیک ہے, چلیے بہتر انشاءاللہ بتایا جائے گا. بہت اور آپ ایک اور بات سن لیجیے. اور میری بات یہ ہے کہ ہم اتنے سارے عمل اور وظیفے کر چکے ہیں, بہت سارا مطلب کیا ہے, اور پریشان ہیں. میرا کہیں سے بھی کوئی رشتہ نہیں آتا ہے, اور آتا بھی ہے تو سب ایسے ہی لوٹ جاتے ہیں, کچھ رزلٹ نہیں ملتا ہے. ٹھیک ہے, چلیے آپ کے سوال کا بھی جواب دیا جائے گا. تو مولانا ڈاکٹر سجاد احمد ندوی صاحب, بہن نے 2 سوال کیا ہے. ایک تو بھائی کی شادی کو 8 سال ہو گئے ہیں, کوئی اولاد نہیں ہے, اور بہن نے خود اپنے لیے بھی ایک سوال کیا ہے کہ رشتے تو کئی آتے ہیں لیکن کہیں بات نہیں بن پا رہی ہے. تو اس کے لیے دونوں کے لیے کوئی عمل ہو, کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. ایک قرآنی دعا ہے, للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور. 25ویں پارے میں یہ آیت مبارکہ سورہ شورى کے اندر للہ ما فی السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور. یہ آیت مبارکہ 21 مرتبہ پڑھ کر میٹھی چیز میں دم کریں, دونوں میاں بیوی استعمال کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو اولاد بھی دے گا, انشاءاللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے گا. ایک اور دعا ہے, اس کو پڑھتے ہیں, رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء. 3 پارے میں ہے, رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہیں, اور ذریۃ طیبہ پر رک کر یہ تصور کریں, اے اللہ ہمیں نیک صالح اولاد عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ضرور ان کو اولاد عطا فرمائے گا. اللہ ہر چیز پر قادر ہے, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. اس لیے یقین کے ساتھ دعا مانگیں گے, اللہ ضرور قبول فرمائے گا, اللہ اولاد عطا فرمائے گا. بہن نے اپنے لیے بھی ایک سوال کیا تھا کہ رشتہ ان کے لیے نہیں آ رہا ہے, جو بھی رشتہ آتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. اس کے لیے کوئی بہتر رشتہ آ جائے, اس کے لیے کوئی دعا ہو تو. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر 20ویں پارے میں ہے. یہ دعا خوب پڑھیں جہاں تک ممکن ہو. ساتھ ساتھ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے یا لطیفو. یا لطیفو یا لطیفو 300 مرتبہ صبح شام پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے غیب سے مدد فرمائے گا. سورہ الرحمن روزانہ تلاوت کریں صبح شام, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی غیب سے مدد فرمائے گا, ان کے لیے بہتر رشتہ عطا فرمائے گا.
चलिए, तो नाज़रीन आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। आपके भी जहन में कोई सवाल हो, कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसका हल चाहते हो, तो आप कॉल कर सकते हैं। मौलाना डॉक्टर सज्जाद अहमद नदवी साहब हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, जो आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। ये नंबरात आप टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, नीचे स्क्रॉल हो रहे हैं। एक कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? मैं राजस्थान से बोल रहा हूँ, मोहम्मद अली। मोहम्मद अली जी जी, सवाल अवाबीन की कितने रकातें हैं और फिर क्या बरकतें हैं? कौन सी अवाबीन नमाज, कौन सी नमाज? अवाबीन मगरिब के बाद जो पढ़ी ओके, जाती है अवाबीन नमाज, ठीक है कितने रकातें हैं और क्या उसकी बरकतें हैं? ठीक है। और कोई सवाल? और सवाल ये है कि एक तो पड़ोसी बहुत ज्यादा परेशान करते हैं, उस पर है कि अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नूरिहिम व नऊज़ुबिका मिन शुरूरिहिम, अल्लाहुम्मा अफ़िना जमाअतियत पे पढ़ना कैसा है? पड़ोसी परेशान करते हैं? जी हाँ। ठीक है, अगर इसके लिए कोई बेहतर और दुआ होगी तो वो भी इंशाल्लाह बताएंगे। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली साहब कॉल करने के लिए। तो डॉक्टर साहब, भाई के दो सवाल हैं। एक तो मगरिब के बाद जो नमाज पढ़ते हैं अवाबीन की नमाज, वो कैसे पढ़ना है, क्या उसका तरीका है, कितनी रकात पढ़नी है, और पड़ोसी इनके बहुत परेशान करते हैं, तो इसके लिए कोई बेहतर दुआ हो तो बता दीजिए। अवाबीन की नमाज 6 रकात, 2-2 रकात करके पढ़ें। इसकी बड़ी फजीलत आई है। अल्लाह ताला दिन और रात हिफायत फरमाएगा और दुश्मनों से ख़ास तौर से हिफायत फरमाएगा, तमाम मुहलिक अमराज से हिफायत फरमाएगा अगर एहतमाम के साथ पढ़ते हैं या पढ़ती हैं। अवाबीन 6 रकात है, 2-2 रकात करके पढ़ें। इसकी बड़ी फजीलत आई है, इसलिए इसको पढ़ना चाहिए। हमारे आका नामदार अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, और इसको पढ़ते रहना चाहिए। एक और सवाल था भाई का, इनके पड़ोसी इनको बहुत परेशान करते हैं, तंग करते हैं, तो उसके लिए कोई बेहतर दुआ हो, कोई अमल हो तो बताइए। इन्नल्लाह युदाफ़िउ अनिल लज़ीना आमनू इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल ख़व्वानिन कफ़ूर। 17वें पारे में ये आयत मुबारका मौजूद है, इसकी तिलावत करें। इन्नल्लाह युदाफ़िउ अनिल लज़ीना आमनू इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल ख़व्वानिन कफ़ूर। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हिफायत फरमाएगा पड़ोसियों के शर से भी, दुश्मन के शर फितने से भी, शर से भी। अल्लाह के हाथ में सब कुछ है, अल्लाह ताला हिफायत फरमाएगा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन आपको बता दें कि जो भी अमल या जो दुआ बताई जाती है आपको, अगर आपने उसको नोट नहीं किया है तो आप YouTube पर भी जाकर दुआ और दवा मारिए, और आज की डेट के हिसाब से उसको देख के दोबारा उसको सुन सकते हैं और नोट भी कर सकते हैं। एक कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? महाराष्ट्र जालना से बात कर रहे। जो अभी हमारे बच्चे अफरोज ने कॉल करा था ना, हाँ, तो हमारे बच्ची के लिए, बच्ची के ससुराल में बहुत तकलीफ है, तो वो थोड़ा छोटा वजीफा दीजिए कि शायद मैं घर पर पढ़ सकती, क्योंकि मैं ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं, मैं उनकी अम्मी बात कर रही हूँ। ठीक है, ठीक है। और उनको बच्ची हुई ना, 2 बच्चे ऑपरेशन से हुए, एक लड़का, ये लड़की है। जब से बहुत तकलीफ है मौलाना साहब, जरा अच्छी दुआ दीजिए कि उसे ससुराल में तकलीफ ना हो। बेटी होने के बाद ज्यादा परेशान कर रहे हैं, बहुत परेशान कर रहे हैं कि मैं यहाँ घर बैठे, अल्लाह ताला उनको वहीं बच्चे रहो, हमारी बच्ची वहीं पे रहे, मर थोड़े ठंडे बन जाए, उनको बहुत मार ठोक करते बच्ची को हमारे। चलिए, बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह नरमाई बख्शे उनके साथ में रहे बच्ची के हमारे। ठीक है, बेहतर बेहतर इंशाल्लाह बताया जाएगा। तो सज्जाद साहब, अभी भाई ने फ़ोन किया था अपनी बहन के लिए, अब उनकी वालदा ने कॉल किया है कि वजीफ़ा जो भी ससुराल में जो परेशान किया जा रहा है, बेटी हुई है इनको, इस वजह से ज़्यादा परेशान किया जा रहा है। तो कोई वजीफ़ा छोटा अगर है, कोई दुआ छोटी है तो बता दीजिए, ताकि वो अज़बर कर सकें और उसको पढ़ सकें, क्योंकि ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, तो कुछ ऐसी छोटा वजीफ़ा हो जो ज़बानी याद कर सकें, उसको पढ़ सकें। या अजीज़ो या अजीज़ो, ये अल्लाह के नामों में से एक नाम है, खूब पढ़ें। या अजीज़ो, या मुहैमिन, या मुहैमिन, या मुहैमिन, या मुहैमिन, या मुज़िल्लो, या मुज़िल्लो। ये आयत, ये जो है आयत है, कुरान में भी मौजूद है, सूरह हश्र के अंदर पूरे अल्लाह के नाम उसमें मौजूद है। इसको पढ़ती रहे, इंशाअल्लाह अल्लाह हिफायत फरमाएगा ससुराल वाले के शर से भी, और जो भी दुश्मन अल्लाह उससे हिफायत फरमाएगा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, MP से बोल रहे हैं। जी, नाम बताइए अपना।
ہمارا عرشی ناز ہے. ٹھیک ہے, سوال پوچھیے. ہمارا یہ ہے کہ ہم بہت تیاری کر رہے ہیں, بہت پڑھ رہے ہیں, لیکن نوکری نہیں لگ رہی ہے. اس کے لیے کیا پڑھائی کی ہے آپ نے؟ ہم نے ہے نا بہت کوالیفیکیشن اور مطلب جتنی بھی ڈگریاں ہیں وہ بھی مطلب کی ہے, لیکن کوئی بھی کامیابی نہیں ہے اس کے لیے. نوکری کے لیے پریشان ہے؟ ہاں بہت پریشان ہے, اور نمبر بھی آتے ہیں تو کم ہو جاتے ہیں. چلیے, بہت بہت شکریہ. مدھیہ پردیش سے آپ نے کال کیا, انشاءاللہ بہتر جو بھی حل ہوگا بتایا جائے گا. تو سجاد صاحب بہن کا کال تھا مدھیہ پردیش سے. ان کا سوال ہے کہ پڑھائی وغیرہ مکمل ہو گئی ہے لیکن نوکری کے لیے پریشان ہے, کہیں جاب نہیں لگ رہی ہے, تو اس کے لیے کوئی بہتر دعا ہو تو بتا دیجیے. 10ویں پارے میں ہے, سورہ انفال کی آیت ہے, فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ. فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ. اور انی مغلوب فانتصر, انی مغلوب فانتصر, یہ دعا ہے, چھوٹی سی دعا, اس کو پڑھتی رہیں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی کامیابی عطا فرمائے گا انشاءاللہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ ہم بول رہے بہارت سے. مہاراشٹر سے. سوال کیجیے اپنا. میرا سوال ہے کہ یہ نا میرا بہت چھینک آتا ہے صبح صبح, صبح صبح چھینک بہت آتا ہے. ٹھیک ہے, اور کوئی سوال؟ پڑھنے بیٹھتے ہیں. چلیے, بہت بہت شکریہ. تو ناظرین ایک بار پھر آپ کو بتا دیں کہ برائے مہربانی جب بھی آپ کال کریں اس وقت یا تو ٹی وی کا والیوم کم کر دیں یا ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو جائیں. آپ ٹیلی فون پر بات کیجئے. گھر والے اگر سننا چاہتے ہیں تو ان کو سننے دیجئے. جو آپ کو وظیفہ, جو دعا بتائی جا رہی ہے وہ گھر والے نوٹ کر لیں, ان سے بولیے. لیکن برائے مہربانی آپ ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو جائیے, کیونکہ آپ کی بات ہم تک نہیں پہنچ پاتی ہے. بہرحال جو سوال آپ کا سمجھ میں آیا اس کا جواب لے لیتے ہیں. سجاد صاحب بہن کا فون تھا کہ صبح ان کو چھینک بہت زیادہ آتی ہے, تو اس کے لیے کوئی وظیفہ ہو, کوئی دعا ہو یا کوئی اور ترکیب ہو. چھینک, جی چھینک آتی ہے, جی جی. تو بسم اللہ علی کل حال, بسم اللہ علی کل حال, الحمدللہ علی کل حال, اس طرح کی دعا پڑھتے رہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے گا. چھینک آنا اچھی بات ہے لیکن زیادہ آنا یہ بہتر نہیں ہے, اس لیے الحمدللہ علی کل حال یہ دعا چھوٹی سی دعا ہے, پڑھتی رہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے گا. چلیے, بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ میں گلبرگے سے بات کر رہا ہوں. میری بچی کا رشتہ آیا ہوا ہے, بچے پسند کر کے گئے وہ لوگ. ہاں, بچی استخارہ کرے تو کالا برقع آیا بچی کے خواب میں. تو بیٹی ہے آپ کی؟ ہاں جی. چلیے, بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا. بہت بہت شکریہ. بالکل, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. تو ڈاکٹر صاحب بہن کا گلبرگہ سے فون تھا, بچی کا رشتہ آیا ہوا ہے, استخارہ کیا انہوں نے, لیکن استخارہ میں کالا برقع ان کو نظر آ رہا ہے, تو کیا یہ کرنا ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے؟ کالا برقع نظر آئے استخارہ میں یا کوئی بھی نظر آئے, دل میں اگر یہ بات آ رہی ہے اور غالب گمان ہے کہ بہتر رشتہ ہے, بار بار یہ خیالات پیدا ہو رہے ہیں, تو رشتہ کر دینا چاہیے. نقاب کالا ہو یا سفید ہو اس سے مطلب نہیں ہے. اگر دل کے اندر یہ بات آ رہی ہے کہ اچھے لوگ ہیں, رشتہ کیا جا سکتا ہے. استخارہ کا مطلب یہ نہیں کہ کالا نقاب ہو یا سفید نقاب ہو, ظن غالب ہو جس طرف آپ کا دل زیادہ مائل ہو, استخارہ کے بعد اسی طرف اس پر عمل کیا جائے. اور رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, یہ آیت مبارکہ پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے مسائل کو واضح فرما دے گا اور ان کے راستے کو صحیح گامزن عطا فرمائے گا. چلیے, بہت بہت شکریہ. اجازت نہیں دیتا وقت. مولانا ڈاکٹر سجاد احمد ندوی صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ نے پروگرام میں
شرکت کی اور اپنے ہمارے ناظرین کے سوالوں کے بہتر جواب دیے۔ تو ناظرین آپ بھی پیر تا جمعہ اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں اور اپنے مسائل جو بھی آپ کے سوالات ذہن میں قرآن اور سنت کی روشنی میں اس کا بہتر حل پا سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔